अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, पाकिस्तान के लिए बहुत अच्छी खबरें आ रही हैं। पाकिस्तान की मईशत जिसके बारे में कहा जा रहा था कि शायद पाकिस्तान श्रीलंका बनने वाला है, लोग सड़कों पे होंगे, इंतशार होगा, और ये सारा प्रोपेगेंडा किया जा रहा था इमरान खान और तहरीके इंसाफ की जानिब से। लेकिन अब जब से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इमरान खान और तहरीके इंसाफ का असल चेहरा अवाम के सामने रखा है, पाकिस्तान की मईशत मुस्तहकम हो रही है। हर तरफ से मुस्बत इशारे आ रहे हैं, अच्छे इशारे आ रहे हैं और हुकूमत मजबूत होती हुई नजर आ रही है। पूरी तफसील आप दोस्तों के सामने रखने वाला हूं। काबीना के इजलास में बहुत बड़े फैसले किए गए हैं। अगले 15 दिनों में उस फैसलों के असरात जो हैं वो आपको नजर आएंगे। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक रेफरेंस दायर करने का फैसला किया गया है और अगले 15 दिनों में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान बड़ा फैसला दे सकती है। क्या अगले 15 दिनों में तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लग जाएगी? पूरी तफसील आपको बताऊंगा और साथ साथ आपको बताऊंगा कि अब इमरान खान ने एतराफ़ जुर्म कर लिया है। वो क्या एतराफ़ किया है इमरान खान ने, वो भी आपको बताऊंगा। आपके होश उड़ जाएंगे। वो इमरान खान जो अपने आप को बेगुनाह साबित करने की कोशिश करता रहा था, अब उसने खुद जुर्म का एतराफ़ कर लिया है। अगर आप सियासी मामलात में दिलचस्पी रखते हैं, आप चाहते हैं आप बाखबर रहें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ घंटी का निशान है उसको दबा दीजिए, और फेसबुक पे अगर ये वीडियो देख रहे हैं तो इस वीडियो को जल्दी से शेयर कर दीजिए ताकि आपके दोस्त भी बाखबर हो सकें, और हमारे पेज को लाइक और फॉलो कर दीजिए। दोस्तों, मईशत के हवाले से तमाम जितने भी पाकिस्तानी हैं, मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी हैं, जिनको पाकिस्तान से प्यार है, जिनको पाकिस्तान की फिक्र होती है, वो पाकिस्तान की जो मईशत थी जिसका कबाड़ा कर दिया था इमरान नियाजी ने पौने 4 साल में, उसके बारे में बहुत परेशान थे। जो इत्तेहादी हुकूमत थी, पीडीएम की हुकूमत थी, उनको पता था कि इमरान खान ने मुल्क का कबाड़ा कर दिया, मईशत का जनाजा निकाल दिया, लेकिन इन्होंने सियासत को अपनी दाव पे लगाया रियासत को बचाने के लिए, क्योंकि इनको बता दिया गया था कि 30 जून तक पाकिस्तान डिफॉल्ट हो सकता है। इसीलिए इमरान खान को निकाल कर ये हुकूमत आई, और अब इस हुकूमत के बारे में ये तासुर दिया जा रहा था कि शायद जो माशी हालात हैं वो इसके काबू में नहीं आ रहे हैं। अब पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तानियों के लिए बहुत अच्छी खबरें आ रही हैं, बहुत ज़बरदस्त और बहुत उम्मीद अफजा खबरें आ रही हैं। डॉलर को जिस तरह तपेड़ लगी है और रुपया जिस तरह मजबूत हुआ है, तहरीक इंसाफ की जानिब से आप दोस्तों सुन रहे थे कि इमरान खान एक प्रोपेगेंडा कर रहा था कि मईशत बदहाल हो रही है, रोज़ रुपया गिर रहा है, पाकिस्तान जो है वो किसी भी वक्त श्रीलंका बन सकता है, पाकिस्तान डिफॉल्ट कर सकता है। ये वो ख्वाहिशात थी जो इमरान नियाजी की थी, लेकिन अब जो आसार हैं, जो इंडिकेटर्स हैं, वो बता रहे हैं पाकिस्तान में ऐसा कुछ होने नहीं जा रहा है। बाकायदा जो डॉलर है वो गिरा है और बहुत तेजी से गिरा है। पाकिस्तान का जो रुपया है वो बहुत मजबूत हुआ है। एक दिन में डॉलर की कदर में 10 रुपए की गिरावट हुई है। डॉलर जो तकरीबन 138 रुपए पे था, 130 रुपए पे था, अब वो तकरीबन 124 रुपए पे आ गया है। और जराए बता रहे हैं, मार्केट के जराए बता रहे हैं, ये डॉलर तकरीबन 180 पे चला जाएगा। पाकिस्तान का रुपया मजबूत होने जा रहा है। जो आईएमएफ है, आईएमएफ के साथ जो मामलात पाकिस्तान के तय हो रहे थे वो फाइनल हो चुके हैं। बाकायदा आईएमएफ की तरफ से ये बयान आ गया है कि अगले 15 दिनों में पाकिस्तान को 1.2 बिलियन डॉलर का कर्ज मिल जाएगा। ये वो अच्छी खबरें हैं जो तकलीफ देंगी तहरीक इंसाफ को, ये तकलीफ देंगी इमरान खान को, ये तकलीफ देंगी उस हर शख्स को जो इमरान खान को एक बार फिर इक्तिदार में लाना चाहता है और पाकिस्तान को नोचना चाहता है। जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की रिपोर्ट में हकाइक मंजर आम पर आए हैं, अगर आप उनको गौर से पढ़ें, मैंने तो हुकूमत से कहा था अपनी पिछली वीडियो में कि इसका उर्दू तर्जुमा करवाइए और पूरी आवाम में, जो 22 करोड़ आवाम है, उस पर बांटिए और पता चले कि इमरान खान किस तरह इस पाकिस्तान को नोच रहा था, बैरूनी एजेंडे पे उनका एजेंट बना हुआ था। अब सऊदी अरब ने पाकिस्तान की इमदाद करने के हवाले से हामी भर ली है। बाकायदा दोस्त मुमालिक ने 4 अरब डॉलर पाकिस्तान को देने का वादा कर लिया है। चाइना आगे आया है, मुत्तहिदा अरब इमारात आगे आया है, सऊदी अरब आ गया है। बाकायदा सऊदी अरब ने आईएमएफ को कहा है, बाकायदा अश्योरेंस दे दी है कि वो पाकिस्तान की मदद करने को तैयार है, पाकिस्तान को डॉलर देने को तैयार है, कर्ज देने को तैयार है और डिफर्ड पेमेंट पे ऑयल देने को तैयार है, तेल देने को तैयार है। आलमी मार्केट में जो तेल की कीमतें हैं वो नीचे आ रही हैं। वो तेल की कीमत जो 123 डॉलर पे थी, अब वो तकरीबन 90 डॉलर के आसपास आ चुकी हैं। तो आने वाले दिन पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तानियों के लिए बहुत अच्छे, बहुत राहत वाले दिन होने वाले हैं। बाकायदा अब अगले 15 दिनों में जो जराए बता रहे हैं स्टेट बैंक के,
گورنر کی طرف سے جو بیانات آ رہے ہیں اس سے یہ معلوم ہو رہا ہے کہ 26 اگست تک پاکستان اپنے ٹریک پہ آ جائے گا، ڈالر جو ہے وہ اور گرے گا، پاکستان کی جو اسٹاک مارکیٹ ہے وہ اور مضبوط ہوگی اور پاکستانیوں کے لیے راحت ہوگی۔ جو تیل کی قیمت ہے وہ عالمی مارکیٹ میں گر رہی ہے، پیٹرول کی قیمتوں میں اور کمی کی جائے گی، پچھلے دنوں کمی کی گئی ہے اور اس میں کمی ہونے والی ہے، تو پاکستانیوں کے لیے بہت اچھی خبریں ہیں۔ اور یہ جو پروپیگنڈا کیا گیا تھا، جو باتیں کی گئی تھی تحریک انصاف کی جانب سے، عمران خان کی جانب سے، الیکشن کمیشن آف پاکستان کی رپورٹ آنے کے بعد تمام جتنے بھی اشاریے ہیں وہ پاکستان کے لیے اچھے ثابت ہوئے ہیں، کیونکہ عمران خان کا وہ چہرہ ہر کسی کے سامنے آیا ہے، کس طرح یہ بین الاقوامی قوتوں کے ایما پر ان کا ایجنٹ بنتے ہوئے پاکستان کی معیشت کو تباہ و برباد کر رہا تھا۔ اب حکومت نے اس حوالے سے بڑا فیصلہ کیا ہے، باقاعدہ کابینہ کے اجلاس میں یہ فیصلہ کیا گیا ہے۔ ذرائع یہ بتاتے ہیں جب کابینہ کا اجلاس ہو رہا تھا تو جو سیکرٹری داخلہ ہیں اور سیکرٹری قانون ہیں، ان کے علاوہ تمام جتنے بھی بیوروکریٹس تھے ان کو اجلاس سے باہر نکال دیا گیا، صرف کابینہ تھی اور یہ دو افسران تھے، ان کو کہا گیا کہ وہ بریف کریں، انہوں نے وہاں پہ بریفنگ دی، اور جو بریفنگ دی ہے ذرائع بتاتے ہیں کہ جب یہ ریفرنس سپریم کورٹ آف پاکستان میں جائے گا، کیونکہ حکومت پاکستان نے یہ فیصلہ کیا ہے، نواز شریف نے پہلے ہی ڈائریکشن دے دی تھی، اب شہباز شریف کی قیادت میں حکومت نے فیصلہ کیا ہے کہ جو پولیٹیکل پارٹیز 2002 کا قانون ہے اس کے تحت پاکستان تحریک انصاف جو کہ بیرونی امداد لیتی رہی تھی، بیرونی فنڈنگ لیتی رہی تھی، اب عمران خان اس کا اعتراف بھی کر رہا ہے، اس کو پابندی کی جائے، اس پر پابندی لگائی جائے، اس کو کالعدم قرار دیا جائے، جس طرح پاکستان کے خلاف ایک بڑی سازش میں عمران خان پیش تھا، تحریک انصاف کے یہ رہنما پیش تھے۔ اب جہاں پر یہ سب کچھ ہو رہا ہے وہاں پہ یہ بھی فیصلہ کیا گیا ہے کہ اس سارے معاملے کی FIA تحقیقات کرے گا، ایک جو بینک اکاؤنٹ تحریک انصاف اور عمران خان کا تھا جس سے یہ بیرون ملک سے فورن فنڈنگ لیتے تھے، اب اس کی FIA تحقیقات کرے گا، رپورٹس بنائی جائے گی اور وہی کچھ کیا جائے گا جس طرح نواز شریف صاحب کے لیے ایک جھوٹا کیس بنا دیا گیا تھا۔ اب یہاں پر تو 8 سال کی تحقیقات کے بعد یہ ساری چیزیں، یہ حقائق منظر عام پر آئے ہیں، اور ان کی کوشش تھی کہ کسی طرح یہ رپورٹ منظر عام پر نہ آئے، کسی طرح چیف الیکشن کمشنر پر دباؤ ڈالا جائے، اس کو مستعفی ہونے پر مجبور کر دیا جائے۔ باقاعدہ یہ خبر بھی آئی کہ انہوں نے ریفرنس دائر کیا اور جا کر کچھ ہی دیر میں دوبارہ ریفرنس واپس لے لیا اور کہا کہ نہیں جی، کچھ چیزیں تھیں جو حقائق تھے وہ ہم نے درج کرنا بھول گئے تھے ریفرنس میں، وہ ریفرنس جو ہے وہ انہوں نے جمع کرواتے ہی اس کے آدھے گھنٹے میں یہ ریفرنس واپس لے لیا۔ لیکن حکومت نے فیصلہ کر لیا ہے کہ اس نے سپریم کورٹ جانا ہے، فل کورٹ کا مطالبہ کرنا ہے۔ تمام جتنے بھی سپریم کورٹ آف پاکستان میں 13 ججز ہیں، پہلے سے 17 تعداد ہوتی ہے، 4 ججز نہیں ہیں، 13 کے 13 ججز جو ہیں وہ اس مقدمے کو سنیں اور یہ فیصلہ کریں کہ تحریک انصاف پر پابندی لگنی چاہیے یا نہیں لگنی چاہیے۔ اس کی وجہ یہ ہے دوستوں، اب عمران خان خود یہ تسلیم کر رہا ہے، باقاعدہ اس نے F9 پارک میں ایک پروٹیسٹ کیا تھا، احتجاج کیا تھا، اور اس میں اکا دکا لوگ آئے تھے، باقاعدہ الیکشن کمیشن کے باہر گئے، وہاں ان کے ساتھ لوگ نہیں آئے، کیونکہ وہ رپورٹ آپ پڑھیں گے، میں آپ کو سجیسٹ کروں گا، میں آپ کو کہوں گا کہ وہ آپ پڑھیے، اگر آپ انگریزی نہیں سمجھتے ہیں، جو انگریزی سمجھتا ہے اس کو کہیے اور وہ آپ کو بتائے کہ اس رپورٹ میں کیا حقائق ہیں، کیونکہ اب عمران خان خود یہ تسلیم کر رہا ہے۔ اس نے باقاعدہ F9 پارک میں جو احتجاج تھا اس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اس نے عارف نقوی سے پیسے لیے تھے، عارف نقوی کی جو کمپنی تھی اس سے پیسے لیے تھے، اور اندازہ لگائیے کس شخص سے یہ پیسے لینے کا اعتراف کر رہا ہے جو باقاعدہ گرفتار ہو چکا ہے لندن میں، اس کو امریکہ مطالبہ کر رہا ہے کہ اس کے حوالے کیا جائے، اور اس کا فراڈ اگر ثابت ہو جاتا ہے تو 291 سال کی اس کو سزا ہونی ہے۔ اس شخص سے عمران خان پیسے لیتا رہا تھا، اس کی کمپنی سے، اور اب وہ اعتراف کر رہا ہے کہ ہاں اس نے یہ پیسے لیے تھے ایک غیر ملکی کمپنی سے۔ ثابت یہ کرنے کی کوشش کی جائے گی، ابھی آپ دیکھیں گے یہ پروپیگنڈا شروع ہو جائے گا، آپ دیکھیں گے یہ کہیں گے ایفیڈیوٹ کچھ ہوتا ہے، سرٹیفکیٹ کچھ ہوتا ہے، سرٹیفکیٹ الگ چیز ہوتی ہے، ایفیڈیوٹ الگ چیز ہوتی ہے۔ بھیا 5 سال تک تم سرٹیفکیٹ جمع کرواتے رہے تھے، اس وقت تمہیں اندازہ نہیں تھا، اس وقت تمہیں پتہ نہیں تھا ایفیڈیوٹ اور سرٹیفکیٹ کیا ہوتا ہے۔ اب یہ توجیہات نکالیں گے، اب یہ بہانے بنائیں گے، یہ ان کا وتیرہ ہے، جھوٹ اتنا بولو، جھوٹ اتنا پھیلاؤ کہ وہ سچ لگنے لگے، اور عمران خان کو مسیحا بنا کر پیش کرو، عمران خان کو نجات دہندہ بنا کر پیش کرو، اور ثابت یہ کرنے کی کوشش کرو کہ عمران خان سے بڑا کوئی ایماندار نہیں ہے۔ عمران خان اگر ایماندار ہوتا نا تو اس نے 92 کے بعد کوئی نوکری یا کوئی کاروبار کیا ہوتا۔ جو شخص 92 کے بعد گھر ویلا بیٹھا رہا، کوئی نوکری کی نہ کوئی کاروبار کیا، صرف چندہ جمع کی، کسی دوست نے ایک بڑا اچھا جملہ کہا تھا، اس نے کہا کہ اگر کوئی شخص کچھ نہیں کرتا اور اس کا اچھا گزارا ہو رہا ہے، یا تو وہ کرپشن کر رہا ہے یا وہ خیرات جمع کر کے خیرات پہ گزارا کر رہا ہے، اور عمران خان وہ شخص ہے جس نے خیرات میں کرپشن کی ہے، یعنی یہ خیرات جمع کر رہا تھا اس میں یہ کرپشن کرتے ہوئے پکڑا گیا ہے۔ تو دوستوں اب معاملہ یہ ہے کہ عمران خان اس کا انجام پہنچے گا،
और इमरान खान का अंजाम पहुंचेगा तो पाकिस्तान का बेड़ा पार लगेगा, पाकिस्तान की मईशत बहाल होगी, पाकिस्तान की मईशत में सांस आएगी और पाकिस्तान और पाकिस्तानियों के हालात बेहतर होंगे इंशाल्लाह इंशाल्लाह इंशाल्लाह। अल्लाह करेगा, अल्लाह पाकिस्तान के साथ है, पाकिस्तानियों के साथ है, पाकिस्तान के हालात इंशाल्लाह बहुत बेहतर होंगे। जो इसकी ख्वाहिश थी नियाजी की कि पाकिस्तान श्रीलंका बन जाए, पाकिस्तान कभी श्रीलंका नहीं बनेगा, पाकिस्तान कभी डिफॉल्ट नहीं होगा, पाकिस्तान तरक्की करेगा, पाकिस्तान खुशहाल होगा और एक बार फिर जो चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर था वो बहाल होगा और पाकिस्तान तेजी से जो एक पंजाब स्पीड जो चाइना ने नाम दिया था शहबाज शरीफ को, उसी स्पीड के साथ जो है वो एक बार फिर पाकिस्तान तरक्की की मनाजिल तय करेगा। इस हवाले से आप दोस्तों की क्या राय है नीचे कमेंट कीजिए। जिन दोस्तों ने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लिए ताकि आप दोस्त बाखबर रह सकें, आप दोस्तों की मालूमात में इजाफा होता रहे। फेसबुक पर अगर ये वीडियो देख रहे हैं हमारे पेज को लाइक फॉलो कर दीजिए ताकि आपके पास हमारी वीडियोस पहुंचती रहे। इस वीडियो को शेयर कीजिए, आपके दोस्तों की मालूमात में भी इजाफा होगा। अगली वीडियो तक मुझे इजाज़त दीजिए, अपना ख्याल रखिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।